बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राशिद अहमद और आप देख रहे हैं वायरल पॉइंट। आज इमरान खान की कॉल पर पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ शहरों में एहतजाज होते हुए नज़र आए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हाईलाइट हुआ वो एहतजाज लाहौर का एहतजाज हाईलाइट हुआ, क्योंकि वहाँ पर मरीम नवाज़ शरीफ जो पाकिस्तान की सो कॉल्ड सबसे बड़ी डेमोक्रेटिक लीडर हैं आजकल की, उनकी नाक के नीचे पंजाब पुलिस ने डेमोक्रेसी की अम्मी बाजी और नानी ताई सबको एक करके रख दिया। होता कुछ यूँ है कि पंजाब पुलिस की जानिब से सड़कें बंद कर दी जाती हैं, दर्जनों अहलकार सड़कें बंद करके खड़े हो जाते हैं। सामने से जब तहरीक इंसाफ की रैली आती है तो उसके ऊपर दावा बोला जाता है, लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, माँ बहन माँ की गालियाँ दे दी जाती हैं और बंदों को उठा दिया जाता है। फिर ये नहीं देखा जाता कि ये बंदा कौमी असम्बली का मेंबर है, सूबाई असम्बली का मेंबर है, नहीं ये कुछ भी नहीं, बस उठाओ माँ बहन की गालियाँ निकालो और गाड़ी में डाल दो। गोया लगता है ऐसा था कि जिस तरह ये सारे पुलिस एहलकार जो हैं एक से बढ़ के एक आगे आगे भाग रहा है कि मैंने शाहबाज हसन वाली दाद लेनी है, मैं अपनी CV अपडेट कर दूं, मैं कैमरों के सामने आके इंसानी हुकूक की पामालियाँ करूं ताकि मुझसे बड़े जो हैं वो राज़ी हो जाएं। हालात कुछ ऐसे नज़र आ रहे थे। ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं इसके पीछे जवाज़ ये पेश किया जा रहा है कि जी हम नहीं चाहते कि आवाम को तकलीफ़ हो, रस्ते बंद हों, ये हो वो हो, लिहाजा हम दफ़ा 144 नाफिज करते हैं और उसके बाद फिर आवाम के ऊपर हल्ला बोल देते हैं। लेकिन मैं आपको एक मरीम नवाज़ का एक ये क्लिप सुनाना चाहता हूँ। आप ज़रा इस क्लिप को सुनें और फिर अपने जहन में थोड़ा सा गुमान रखें कि ये क्लिप मरीम नवाज़ का नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ के किसी लीडर का है। अगर आपके अंदर इतना जुर्रत नहीं है कि आपने मुझे बुलाया और आप ये बर्दाश्त कर रहे हो, तो आप मुझे बुलाते पीछे कर दे, सोच समझ के बुलाना चाहिए। अगर आपके पास जिगर नहीं है, अगर आपके पास हौसला नहीं है, तो आपको सोच समझ के बुलाना चाहिए। अगर बुला लिया, मुस्लिम लीग नून के निहत्ते कारकुनों पे, आवाम पे इन्होंने आज शेलिंग की, पथराव किया। मैडम चीफ मिनिस्टर साहिबा फरमाती हैं इसके अंदर कि जब आप में इतना जुर्रत नहीं था, आप में इतना बहादुरी नहीं था, आप में इतना दलेरी नहीं था, तो फिर आपने मुझे बुलाया क्यों? और आपको पता है कि मैडम साहिबा को बुलाया किस लिए था? मैडम साहिबा को नेब ने बुलाया था ये पूछने के लिए कि आपकी तो लंदन में क्या पाकिस्तान में जो प्रॉपर्टी नहीं थी, अचानक से अरबों की प्रॉपर्टी पाकिस्तान में कहाँ से निकल आई है। बस ये हिसाब मांगना था कि मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा अपने लाव और लश्कर के साथ गाड़ियों में पत्थर डालकर वहाँ पहुँचती है और नेब के ऑफिस के ऊपर भरपूर पथराव होता है। लेकिन तब का फाशिस्ट हुक्मरान इस सारी चीज़ों को देखकर मरीम नवाज़ को कुछ नहीं कहा जाता। मरीम नवाज़ नेब के बाहर खड़े होकर स्टेट को खुली धमकियाँ देती है, हुकूमत को खुलियाँ धमकियाँ देती है और वहाँ से चलती बनती हैं। और फिर कहा यह जाता है कि इमरान खान एक फाशिस्ट हुक्मरान था, उसके दौर में बहुत ज़्यादा जुल्म हुए हैं। अब अंदाज़ा करें, ये जो स्पीच मैंने आपको मरीम की सुनाई, ये स्पीच अगर आज तहरीक इंसाफ की कोई खातून करे जिसको नेब ने बुलाया हो और वो नेब के बाहर खड़े होकर पथराव करें, तो इस वक्त स्टेट का या रियासत का रद्द-ए-अमल क्या होगा? इससे ये साबित होता है कि तब इमरान खान के दौर में सियासी जमातों को सियासी एक्टिविटीज़ करने की इजाज़त थी। इमरान खान के दौर में कोरोना था, शदीद मुश्किलात थीं, लेकिन क्या होता था, बलूचिस्तान से अख्तर मेंगल, महमूद खान अचकज़ई, ये सारे अपने लाव लश्कर लेकर रवाना हो जाते थे। KPK से ANP और मौलाना फजल रहमान अपने लश्कर लेकर रवाना हो जाता था। पंजाब से मरीम नवाज़ शरीफ जो है वो अपना लश्कर लेकर रवाना हो जाती थी। सिंध से बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो अपना लश्कर लेकर रवाना हो जाते थे। ये हर महीने में एक दफ़ा इस्लामाबाद का चक्कर लगाते और वहाँ पर सड़कें और रोड बंद होते थे, लेकिन कभी इनके ऊपर शेलिंग नहीं हुई, कभी इनके ऊपर क्रैकडाउन नहीं हुआ। गो के तब इमरान खान जैसे फाशिस्ट हुक्मरान जो है वो इस्लामाबाद के ऊपर राज कर रहा था। हत्ता कि मौलाना फजल रहमान और मरीम नवाज़ शरीफ ने तो इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर शाराए दस्तूर पर भी जलसा किया था इमरान खान जब वज़ीर आज़म था। अब ये मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो हैं उस वक्त अपने आप को इस अंदाज से पेश करती थी और इतना दीदा दलेरी के साथ सड़कों पर निकलती थीं। आज दूसरे लोग निकलते हैं पुरअमन एहतजाज करने के लिए, तो उनको मरीम नवाज़ शरीफ जो हैं वो अपनी पुलिस के ज़रिए मंतकी अंजाम तक पहुँचाने की बातें करती हैं।
اگر آپ لاہور کے صحافیوں کے ساتھ تھوڑا بہت اٹھک بیٹھک رکھیں تو یہ آوازیں سنائی دیتی ہیں کہ پنجاب پولیس کو یہ ٹاسک مل گیا ہے کہ پنجاب میں سے تحریک انصاف کو مائنس کرنا ہے۔ پتہ نہیں کون یہ خواب خرگوش دکھاتا ہے ان کو۔ کیا بھٹو مائنس ہو سکا؟ کیا نواز شریف مائنس ہو سکا؟ اگر یہ دو مائنس نہیں ہو سکے تو کس طرح عمران خان مائنس ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہو سکتا کہ جن تجربات سے وہ خود گزرا ہو اور دوسروں کے بارے میں وہی گمان رکھتا ہو کہ ایسا ممکن ہو جائے گا۔ یہ ذرا مناظر آپ دیکھتے رہیں ساتھ ساتھ کہ خاتون اپنے بھائی یا کسی رشتہ دار کو پولیس سے ریکویسٹ کرتی ہے کہ آپ اس کو گرفتار نہ کریں، تو پولیس والا اس کو ایسے دھکے دیتا ہے کہ جس طرح یہ کسی دوسرے ملک کی شہری ہے اور اس کے ٹیکس کے پیسوں پر یہ پولیس والا تنخواہیں وصول نہیں کرتا۔ اسی طرح ایک اور جگہ پہ ہم دیکھتے ہیں مناظر کہ ایک شخص جو ہے وہ اپنی گاڑی کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، اس کے ہاتھ میں تحریک انصاف کا جھنڈا ہے، گاڑی کو پولیس والوں نے گھیر رکھا ہے، اور اچانک سے ایک پولیس اہلکار آتا ہے، اپنی سی وی اپڈیٹ کرتا ہے یا شہباز حسن کی داد لینے کی کوشش کرتا ہے، بندے کو گریبان سے پکڑتا ہے، گاڑی سے نیچے گراتا ہے، ماں بہن کی گالیاں دیتا ہے اور اس کو لے جاتا ہے۔ پاکستان کے پائے کے وکیل سلمان اکرم راجہ اور دیگر اس طرح کے ان کے جو ساتھی ہیں ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہ کہ یہ لوگ جو ہیں احتجاج کر رہے ہیں، سڑکوں پر ریلیاں نکال رہے ہیں، اور ہم نے یہ لاہور میں دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا ہے۔ پاکستان میں 3 چیزوں کے ساتھ گزشتہ 2 سالوں میں جتنا زیادہ زنا بالجبر ہو چکا ہے شاید ہی ہوا ہوں۔ ایک دفعہ 144، دوسرا MPO کے آرڈر، اور تیسرا حلف سے غداری۔ ہر سرکاری بندہ حلف لیتا ہے اور اس کی پھر دجیاں اڑا کے رکھ دیتا ہے۔ تو آج مریم نواز شریف صاحبہ کے ناک کے نیچے جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے یہ عارضی ہے۔ عوام کو زیادہ دیر تک دبایا نہیں جا سکتا۔ پنجاب کی عوام پرامن رہ کر مسائل کا حل ہمیشہ تلاش کرنے کی کوشش کرتی ہے، جس کا انہوں نے ووٹ کے ذریعے اپنی طاقت استعمال کرتے ہوئے بتا دیا کہ پنجاب کی عوام سو نہیں رہی، صرف برداشت کر رہی ہے، اور برداشت کی ایک حد ہوتی ہے۔ اب یہ برداشت کی حد کب ختم ہوتی ہے؟ اللہ نہ کرے کہ یہ برداشت کی حد ختم ہو، کیونکہ جب بھی اس طرح کی ٹھنڈی مزاج، نرم مزاج قوموں کی برداشت ختم ہوتی ہے تو اس کے اندر شدت غصے والی، ریئیکٹ کرنے والی قوموں کی نسبت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو اللہ نہ کرے کہ پنجاب کو یہ دن دیکھنے پڑیں، لیکن جس طریقے سے پنجاب پولیس پنجاب میں ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کی عزتوں کو پامال کرتے ہوئے نظر آتی ہے تو یقین مانیں کہ ڈر لگتا ہے کہ اگر کسی دن اس عوام نے اپنے ہاتھ سے انصاف لینا شروع کر دیا، خود انصاف کے تقاضے پورے کرنا شروع کر دیے تو کیا ہوگا؟ کیونکہ جب آپ کا اعتبار ووٹ سے ختم ہو جائے، آپ کا اعتبار عدالتوں سے ختم ہو جائے، تو پھر آپ کے پاس رستہ کون سا بچتا ہے؟ ایسا کون سا رستہ ہے کہ آپ اس دروازے کو کھٹکھٹائیں اور ان کو کہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف کر دیا جائے؟ جاتے جاتے میں یہ ایک ویڈیو آپ کے لیے لگا کے جا رہا ہوں، آپ اس ویڈیو کو سنیں اور اس کے بعد اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ ایسی پولیس اگر ہوگی تو کیا عوام مجبور ہو کر قانون کو ہاتھ میں نہیں لے گی؟ اگر وہ قانون کو ہاتھ میں لے گی تو نقصان کس کا ہے؟ اس ملک کا نہیں۔ یہ لوگ کیوں نہیں سوچتے کہ جتنے بھی گڑھے کھودے جاتے ہیں بالآخر آج اگر آپ نہیں گرتے تو آپ کی آنے والی اولادیں اس گڑھے کے اندر لازمی گرتی ہیں۔ اجازت دیں، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ اس طرح ذلت والا سلوک ہو رہا ہے، وہ دیکھا اس کے ساتھ وہ کام کر، وہ بلال فرقان نے اس کو کہا ڈی ایس پی کو کہ اس کے ساتھ وہ کام کر۔ انہوں نے کیا کیا، بندہ بلایا اندر حوالات سے نکلوا کے، ایک لڑکا تھا اس کو نکلوا کے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے نا میرے شلوار اتار دی، موو کریم تھا، موو کریم لے کے اسے میرے پہلے بیک سائڈ میں وہ ہاتھ اس طرح اندر کرتا، میں درد کے مارے چیخ مارتا رہا۔ پھر وہ جو ڈی ایس پی صاحب کا ٹیبل تھا نا، اس کے ساتھ اب بھی آپ جا کے دیکھ لیں، ادھر اینٹیں پڑی ہوئی تھی، شاپر تھا، وہ شاپر کے ساتھ نا انہوں نے وہ ربڑ کے ساتھ باندھ کے میرا ادھر باندھ کے مجھے کہہ رہا تھا کہ آپ لنگا دنوں نے میری ویڈیو بنا لی، میرے
इन्होंने मुझसे 7.5 लाख रुपया लेके इन्होंने छोड़ दिया। फिर कभी एक मेरे घर के चक्कर पे लगा रहे, कभी मैंने नंबर ऑन किया, टक करके फिर फोन आ गया, ये तूने फिर नंबर ऑन कर दिया, तेरा नंबर हमने उस पे लगाया हुआ है, उस पे तू नंबर ऑन नहीं करेगा, वो